जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम असल बात में आपका मेज़बान मोहम्मद अरसलान फारूक। नाज़रीन, मुल्क के अंदर हुकूमत तब्दील हो चुकी है। मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान बन चुके हैं, लेकिन साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब इसको एक साजिश करार दे रहे हैं। और डॉक्टर साहब, रजीम चेंज के ऊपर बात हो रही है। सैयद गज़नफ़र अली साहब ने कुछ एग्जाम्पल्स भी कोट की, लेकिन मैं आपसे जानना चाहूँगा कि माजी का एक्सपीरियंस क्या है अमेरिका का। डॉक्यूमेंट्स 20 साल के बाद डीक्लासिफाई हो जाते हैं, कुछ रिपोर्ट्स, कुछ डॉक्यूमेंट्स, इवन के बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की हुकूमत के मुतालिक भी कुछ डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो सामने आ चुके हैं। तो मैं चाहूँगा सर कि आप इसके ऊपर रोशनी डालें कि अमेरिका किन किन ममालिक के अंदर रजीम चेंज का हिस्सा रहा और फिर अपने ही डॉक्यूमेंट्स के जरिए से उसको उसने साबित भी किया। अच्छा अरसलान साहब, बात यह है कि एक तो डॉक्यूमेंट्स की बात होती है कि डॉक्यूमेंट्स को डीक्लासिफाई किया जाए। बहुत सी चीज़ें तो हमारी आंखों के सामने हुई हैं ना अभी। उसमें हुआ ये कि सदर ट्रंप के ज़माने में, जो कि बड़ी दूर की बात नहीं है, चंद साल पहले की बात है, उसमें अमेरिकन सेनेट ने मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ डॉलर्स किए सिर्फ इस काम के लिए कि ईरान में रजीम चेंज हमने लाना है। दिस इज ऑन रिकॉर्ड, ये तमाम अखबारात में आया है, ये हर जगह पे आया है। और अगर आप उनकी प्रोसीडिंग्स देखें सेनेट की, उसमें भी आया है अल-एलानिया। उन्होंने कोई शर्म नहीं महसूस की, उन्होंने कोई हिचकिचाहट नहीं महसूस की। उन्होंने मिलियंस ऑफ डॉलर इन्वेस्ट किए अपने बजट में सिर्फ इसलिए कि हमने ईरान में रजीम चेंज लाना है। ये कल ही की बात है, एक मुसद्दक से आप शुरू हों और अब तक अगर हम उस चीज़ पे आए, अफगानिस्तान आपके सामने है। देखिए, बात यह है कि मारूजी जो हालात हैं वो मुख्तलिफ हो सकते हैं ममालिक के, और उसी तरह उनके टैक्टिक्स भी मुख्तलिफ हो सकते हैं। तो एक तो वो उनका तरीका कार, उसके बाद तुर्की में जो फौज के जरिए उन्होंने बगावत कराने की कोशिश की थी, अल-एलानिया जो सदर अर्दगान है, उन्होंने कहा कि अमेरिका इसमें मुलव्वस है। और सारा, मैं खुद उस वक्त अमेरिका में था, मैंने खुद अपने कानों से और सुना और आंखों से देखा। इन्होंने किसी रिटायर्ड अमेरिकन जर्नल को बुलाया टीवी पे, अभी उस वक्त फौज निकल रही थी, कुछ दस्ते निकल रहे थे तुर्की में, लग रहा था कि वो फौज ने टॉपल कर दिया तकरीबन। तो उसने आके कहा, उसने कहा हम चाहते हैं कि तुर्की की हुकूमत टॉपल हो, चूँकि ये बड़ा फ़लस्तीनियों का नाम लेता है और अमेरिका की हर बात नहीं मानता और फौज हमें सूट करती है तुर्की की। तो ये कहने का मतलब है ये रुझान और ये तरीका कार मौजूद रहा है। चिली पे चले जाइए, अयानडे के मुंतखब वज़ीर आज़म, और जो लैटिन अमेरिका जिसको हम कहते हैं लातीनी अमेरिका, उसमें बड़ी मुश्किल से जो जमहूरी निज़ाम है वो आया था, बिल्कुल नया नया। वो एक चिली पहली मिसाल था जिसमें उन्होंने इंतखाबात करवाए और वो सदर, वो वज़ीर आज़म मुंतखब हुआ। इन्होंने LTTE जो उनकी टेलीकम्युनिकेशन कंपनी है उसकी कोई बात नहीं मानी, उसकी मोनोपलीज को तोड़ा। उन्होंने CIA की मदद से, CIA ने, कंपनी ने CIA को पैसे दिए और CIA ने उसको टॉपल किया। इसी तरीके से अंदर से तो आपको लोग लेने पड़ते हैं ना, वैसे तो फिर आप बिल्कुल ठीक है। मैं सर आपसे इत्तफाक करता हूं कि माजी के अंदर अमेरिका, मैं एक सेकंड में लूंगा, तो वो तो उसको मरवा भी दिया। ये बड़ा बदनामे ज़माना ये मिसाल दी जाती है, और वो डिक्लासिफाइड वो डॉक्यूमेंट्स में तो आ गया, सारा कुछ वो आ गया। लवंबा का किस्सा भी था। तो इसलिए मैं जल्दी से एक मैं आखिरी बात कर दूं, अफगानिस्तान में भी देखिए ना, अफगानिस्तान में भी रजीम चेंज की उन्होंने, चाहे वो गलत था सही। डॉक्टर साहब, मुझे एक ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आता हूं तो फिर प्रोफेसर डॉक्टर फारूक हसनात साहब से जानूंगा पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट के अंदर के 75 साल की तारीख को खंगाल के देखें तो अमेरिका ने कहां कहां पे इन्वॉल्वमेंट की है। मेरे सामने इस वक्त भुट्टो साहब की किताब का हवाला मौजूद है, इफ़ आई एम असैसिनेटेड, के अंदर वो कहते हैं कि जी मेरी हुकूमत को PNA की तहरीक के जरिए से जो है वो अमेरिका की ने साजिश करके निकलवाया था। एक वो है, और इसके अलावा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जब पाकिस्तान आई थी तो उस वक्त के अमेरिका के कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं। एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक से वापस आएंगे तो प्रोफेसर डॉक्टर फारूक हसनात साहब से जानेंगे, मेरे साथ रहिए जी। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोफेसर डॉक्टर फारूक हसनात साहब, सर आपने ब्रेक से पहले दुनिया की एग्जांपल्स दी कि अमेरिका किस किस तरह से छोटे ममालिक में रजीम चेंज का हिस्सा रहा है। पाकिस्तान की 75 साल तारीख में आपने कहां कहां देखा
کہ پاکستان کے اندر امریکہ نے رجیم چینج کروائی ہو یا اس کا وہ حصہ رہا ہو؟ دیکھیے، ایک تو میں اس سے پہلے میں جلدی سے ایک بات کی وضاحت کرنا چاہوں گا جو غضنفر صاحب نے کہی. انہوں نے سر وہ ایک اور بحث ہے، ایک اور طرف بات چلی جائے گی فلور کراسنگ کا معاملہ، لیکن وہ آئین کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جب تک ووٹ کاسٹ نہیں ہوگا تب تک کسی کی لائلٹی کو آپ ثابت نہیں کر سکتے. اور ایک موقع یہ تھا جو نو کانفیڈنس کا ہے، وہاں پہ اعلانیہ ساری دنیا کے سامنے وہاں پہ وہ فلور کراسنگ کر رہے ہیں، پیسے لے کے ہوٹلوں میں، اپنے گھروں میں وہ کیوں نہیں رہتے؟ یہ کبھی سنا ہے کسی شریف انسان کو جو منتخب نمائندہ کہ اس کو جانوروں کی طرح، بھیڑ بکریوں کی طرح آپ ہوٹلوں میں یا ریسٹ ہاؤسز میں بند کر دیں اور بسوں میں اس کو گارڈز کے ساتھ لے کے جائیں؟ تو یہ آئین کی وائلیشن نہیں ہے. وہاں پہ سپریم کورٹ خاموش تھا، بالکل خاموش تھا، انہوں نے کوئی بات نہیں کی. لیکن اگر دوسری بات ہے کہ اگر ڈپٹی اسپیکر نے ان کے مطابق خلاف ورزی کی تھی، وہ ڈریگ کر رہے تھے اجلاس کو، تو اس کا طریقہ تھا کہ یہی اپوزیشن والے جا کے سپریم کورٹ میں درخواست دے دیتے. نہیں کر رہا وہ نہیں میں ایک سیکنڈ بس وائنڈ اپ کرتا ہوں. وہ کرنے کی بجائے عدالت رات کے 12 بجے خود عدالت لگا لیتی ہے بغیر کسی درخواست کے گئے، بغیر کسی نوٹس کے گئے. اچھا اس کو چلیں، پاکستان کی بات ہے. وہ دیکھیے ابھی بے نظیر کس طرح آئی تھی پاکستان میں واپس جب جنرل مشرف موجود تھے. ایک باقاعدہ ڈیل ہوئی تھی اور میں نے ابھی آپ کو بھجوایا بھی ہے. نیو یارک ٹائمز کی لیڈنگ خبر تھی ود انالیسز، ان کی خبریں ساری انالیسز کے ساتھ ہوتی ہیں اخباروں کی. اس میں سٹاف بتایا گیا تھا کہ کس طرح امریکہ نے ڈیل کروائی ہے اور بے نظیر کو پاکستان میں بھیجا جا رہا ہے تاکہ وہ ایک سویلین فیس پرووائڈ کریں مشرف کی رجیم کو. لیکن ہوا یہ کہ وہ جب آئیں تو بم کا دھماکہ ہو گیا، پھر مشرف کی آپس میں مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی اور وہ جو ان کا وہ ڈیل کا جس طرح یہ چاہتے تھے ایز سچ وہ اس طرح نہیں ہو سکا. ڈاکٹر صاحب میں آپ سے عرض یہ کر رہا تھا کہ امریکہ نے اسی طرح کی ایک کیبل بھارت کو بھی لکھی ہے سر، اور جو بھارت کو وہ کیبل لکھی ہے اس میں انہوں نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا کہ آپ رشیا کے ساتھ ریلیشن شپ میں آگے بڑھ رہے ہیں اور اگر آپ یہ سب کچھ کریں گے تو ریڈی فور دا کانسیکوینسز. تو سر یہ تمام باتیں تو روٹین میں ایک ملک دوسرے ملک کو لکھتا ہے، لکھتے رہتے ہیں ممالک ایک دوسرے کو، لیکن وہ اس میں یہ نہیں کہتے کہ ہم رجیم چینج کرنے کی دھمکی نہیں دیتے. اور نہ ہی ہم آپ کو دیکھیں میں آپ کو بتاؤں بالکل یہ ایک فیکچول چیز ہے. آپ مختلف کتابیں پڑھیں. IAEA کے جو چیف تھے البرادی، انہوں نے ایران اور جو نیگوسیشنز ہو رہی تھی امریکہ کی، ان کی کتاب کے اوپر لکھا. البرادی پکے پرو امریکن تھے، ان کی بیوی بھی امریکن ہے، لیکن وہ نہیں رہ سکے اپنی کتاب میں یہ ذکر کرنے کا کہ یہ امریکن اس قدر بدتمیزی کے ساتھ ایرانیوں کے ساتھ بات کرتے تھے جس طرح وہ ان کے کچھ سلیوز ہوتے ہیں. اور اس میں نے یہ بھی لکھا کہ یہ ان کا سٹائل ہے کہ دھمکیاں دینا ممالک کو. اور وہ ایرانیوں نے کہا بھی ایک دو دفعہ ہماری ہزاروں سال کی سویلائزیشن ہے، آپ بات کیا کر رہے ہیں، ہم آپ سے بہت سپیریئر ہیں ہر میدان میں، میڈیسن سے لے کے انہوں نے حوالے بھی دیے اپنے جو ان کے سارے. بات یہ ہے کہ یہ ان کا ایک سٹائل ہے انہوں نے، اور یہ بدتمیزی کرتے ہیں اور یہ بدتمیزی سے بات بھی کرتے ہیں اور تھریٹس بھی کرتے ہیں. تو سر میں اس پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے نیکسٹ ویک ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ